चलो साहिबा, बेहद शुक्रिया आपके कीमती वक्त का हमें ज्वाइन करने के लिए, आपका बेहद शुक्रिया। आज बिलाखिर जो है वो पीपल्स पार्टी का मेयर मुंतखब हो गया है। जमात इस्लामी के अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उस पर भी हम आपका मौक़िफ़ जानेंगे, लेकिन किस तरीके से डिज़ाइन किया जा रहा है इस प्रोग्राम को कि कराची की बेहतरी के लिए जो है वो पीपल्स पार्टी काम करे, क्योंकि जो मुर्तज़ा वहाब हैं वो एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो किरदार अदा कर चुके हैं। सो किस तरीके से देखते हैं आप, किस तरीके से आपकी जमात जो है वो कराची की बेहतरी के लिए काम करेगी, क्या प्रोग्राम है? शुक्रिया बहुत बहुत कि आपने मुबारकबाद दी, और हमारे लिए ये बड़ी खुशी की बात है कि तारीख में पहली मरतबा कराची और हैदराबाद की मेयर और डिप्टी मेयरशिप जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास आई है। तमाम सूबों में हमेशा जिसकी हुकूमत होती है, जिस पार्टी की, उन्हीं का सिस्टम होता है, लेकिन ये पीपल्स पार्टी के नसीब में पहली दफ़ा ऐसा हुआ है, क्योंकि 79 में भी हमारी नशिस्तें ज़्यादा थीं। अब्दुलसत्तार अफगानी के वक्त भी कह सकते हैं कि हमारी नशिस्तें ज़्यादा थीं, लेकिन नहीं मिली, और 2002 में भी, और अब आज ये अल्लाह ने मौका दिया है। और ये हमारे जो खिदमात हैं इस वक्त कराची में रिकॉर्ड काम हो रहा है, चाहे सेंट्रल हो, वेस्ट हो या ईस्ट हो, और उसकी वजह से है, और लोगों ने हम पे एतमाद किया है, और हम चाहते हैं कि कराची में मज़ीद बेहतरी लाएं। अमन व अमान को हमने बहुत बेहतर किया है। सबसे पहले तो 6 नंबर पे पाकिस्तान, 6 नंबर में दुनिया में कराची आ रहा था बदअमनी की वजह से। जब हमने हुकूमत संभाली थी 2009 में, आज 140 पे है, और ये बड़ी फ़ख्र की बात है। और जो हमारी ADP है सबसे ज़्यादा वो कराची के लिए है, और जो हमारे पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के प्रोग्राम है, वर्ल्ड बैंक, एशियन बैंक और चाइना के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें कराची का बहुत बड़ा सारा काम ही बल्कि कराची में है। तो हम कराची के सेवरेज, पानी। अच्छा शरा साहिबा, ये भी जानना चाहेंगे कि ज़रदारी साहब ने कहा था कि आज से ही जो मुंतखब नुमाइंदे हैं मुर्तज़ा वहाब साहब वो काम शुरू कर देंगे। कराची के हवाले से बात की जाए तो इनिशियल स्टेजेस पे वो कौन कौन से काम हैं जो सर अंजाम दिए जाएंगे? देखिए, इस वक्त सबसे बड़ी मैंने बात आपसे की कि इस वक्त जो हमारी सबसे बुरे हालात हैं इस वक्त वो ये थे कि कराची को अल्लाह ताला ने बचाया है कि हमारा पूरा कराची उधड़ा हुआ पड़ा है इस वक्त, क्योंकि डेवलपमेंट वर्क हो रहा है। तो कराची के बहुत मसाइल हैं, जिसमें पानी है, सीवरेज है, इंक्रोचमेंट है, बढ़ती हुई आबादी है, पूरे पाकिस्तान से इन्फ्लक्स हो रहा है। तो हम इसको देखते हुए जो है सारे मसाइल को बेहतरी की तरफ ले जाएंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह हम पे पहली बार हमें ये मौका मिला है। तो हम चाहते हैं कि कराची वालों को ये एहसास हो कि उन्होंने जिनको इस काबिल समझा है, जिन पे इत्मीनान किया है, वाकई उन्होंने परफॉर्म किया। क्योंकि पानी जो है वो सन 65 के बाद से 2 पानी की लाइनें पाकिस्तान कराची को से पानी आता था। तीसरी लाइन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने दी थी, चौथी आज तक किसी ने नहीं दी। तो हम ये चाहते हैं कि ये काम आगे बढ़े और हम अपने लोगों को सहूलतें पहुंचाएं, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में जिस सूबे ने सबसे ज़्यादा परफॉर्म किया है वो सिंध है। बिल्कुल शरा साहबा, बात की जाए अगर माजी की तो 2005 में नेमतुल्लाह मरहूम के जो हक़ में वो फौजिया वहाब जो हैं वो दस्तबरदार हुई थी पीपल्स पार्टी की, लेकिन इस दफ़ा जो है बिल्कुल डायमेंशन चेंज है, कंडीशंस चेंज हैं। पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी आमने सामने भी है। जमात इस्लामी एक बड़े वोट मार्जिन के साथ जो है वो सामने आई थी। पीपल्स पार्टी की तादाद कम थी। उसके ऊपर इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं कि इख्तियारात और धांधली की गई है। तो आप क्या समझती हैं, क्या जवाब है इस बात को, क्योंकि वो बड़े वाज़ेह तौर पर इस बात को कह रहे हैं? पीपल्स पार्टी की तादाद ज़्यादा, जमात और PTI की मिलाएं तो ज्यादा हो जाती है, वरना पीपल्स पार्टी ने सबसे ज्यादा नशिस्तें ली कहीं। बिल्कुल आप ठीक कह रही है, लेकिन मुश्तरका तौर पर अगर पीपल्स पार्टी और जमात इस्लामी और अगर साथ ही PTI की जमात की अगर बात करें तो वो उनकी सीट ज्यादा बनी थी। उन्होंने कहा कि तकरीबन 30 से 31 लोग जो हैं वो हाईजैक किए गए हैं। इसका क्या जवाब? देखिए, जो लोग आए उन्होंने PTI को वोट दिया। फिर फिरदौस शमीम नकवी साहब, जिनकी क्या कहते हैं हमारी असेंबली की ड्यूरेशन अगस्त में पूरी हो रही है, लेकिन फिर भी उन्होंने उसको रिटेन किया और जमात को वोट नहीं दिया। तो इसमें हमने नहीं रोका। PTI के पूरे MNA, MPA, बड़े बड़े लोग, ओहदेदार, वो सब पार्टी छोड़ गए।
किसी ने इस्तेकाम पार्टी ज्वाइन की, कोई घर बैठ गया कि बच्चे इजाजत नहीं दे रहे, वो हमारी वजह से गए क्या? अगर ये लोग नहीं आए और 28-29 ने इनको फिर भी वोट दे दिया तो इसमें हमारी तो गलती नहीं है। जैसे इनको पीटीआई ने वोट दिया, हमें नून लीग और जेयूआई ने दे दिया। कहीं ये लिखा हुआ तो नहीं था आसमान पे कि पीटीआई ने हर सारे वोट देगी। जो पीटीआई में इंतशार है, उनके कुछ लोग इस्तेकाम में गए, कुछ लोग नहीं गए। एक दिन पहले तक कहते थे हमने सियासत में ब्रेक ले लिया, फिर कह रहे थे सियासत छोड़ दी, फिर चले गए। तो जब उनके बुनियादी रुकन चले गए थे तो फिर दूसरे लोग हैं, अगर वो नहीं आए, कुछ हमें हमारे पास ये भी नॉलेज है कि वो अपना ग्रुप बना के अलग अपना लीडर ऑफ द ऑपोजिशन लाएंगे, उन्होंने हमें भी वोट नहीं दिया। तो ये कहाँ से आ गया कि हमने यहाँ किए? देखिए, हाँ, वो जमाना चला गया जब अब्दुल सत्तार अफगानी के वक्त खानम गौहर एजाज, अब्दुल खालिक अल्लाहवाला और खालिद जुमा को जो है वो थाने में बिठा के उनको वोट डालने से रोका गया था और सत्तार अफगानी को मेयर बनाया गया था। ऐसा कोई भी नहीं है, जो आएगा वो कहेगा कि हमारे साथ ये हुआ है। तो हमने किसी को नहीं रोका और ना ही हम रोकते। और जब ये इंतखाबात हुए थे तो जमात इस्लामी ने कहा था कि फेयर इलेक्शन हुए हैं। अच्छा शहला साहिबा, अगर हम जमात इस्लामी के अलावा एमक्यूएम की बात करें तो एमक्यूएम इस पूरे प्रोसेस में काफ़ी दूर नज़र आई है। अगर पीपल्स पार्टी सबको साथ लेकर चलने में कामयाब होती है तो एमक्यूएम का क्या फ्यूचर देखती हैं आप? देखिए, एमक्यूएम के लिए ऑप्शंस खुले हुए थे, उन्होंने नहीं लड़ा। हमने जो है, हम समझते हैं कि कराची के बड़े मामला थे, हमने जमात इस्लामी को ऑफर की थी कि आप डेप्यूटी मेयर ले लें, मेयर हमारा, लेकिन उन्होंने ये मुनासिब नहीं समझा। तो हमने ये देखा कि आज जब मुर्तज़ा वहाब जीत गए तो वो हाफिज नईम साहब के पास गए, उनको गले लगाया। हमारी अभी भी ऑफर है कि हमारे साथ सब मिल के चलें, और जहाँ तक मुत्तहदा की बात है, जहाँ उनसे भी रहनुमाई चाहिए होगी वहाँ पे हम उनसे भी चाहेंगे कि वो हमें गाइड करें। शैला रजा साहिबा हमारे साथ रहिएगा। सैफुद्दीन एडवोकेट जो कि डिप्टी मेयर के उम्मीदवार थे जमात इस्लामी के, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। सैफुद्दीन साहब, आपके कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया। आज किस तरीके का इलेक्शन आप देखते हैं? आज मेयर का इलेक्शन हुआ है, जमात इस्लामी और जो पीपल्स पार्टी है, कह सकते हैं कांटे का मुकाबला था, चूँकि कंपटिशन काफ़ी टफ भी था, जमात का भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो होल्ड था, लेकिन मेयर जो मुंतखब हुआ है तारीख में पहली दफ़ा पीपल्स पार्टी का हुआ है। जी, बहुत शुक्रिया आपका। ये जो इंतखाबात हैं, ये तो ऐसा महसूस होता है कि 6 महीने पर मुश्तमिल एक ऐसा ड्रामा था कि जिसका अख्ताम हुआ है। देखिए, 15 जनवरी को जो इंतखाबात हुए उसी वक्त ये नज़र आना शुरू हो गया था कि पीपल्स पार्टी के अज़ाइम क्या हैं। 15 जनवरी के इंतखाबात में पीपल्स पार्टी ने जिस तरह धांधली की और जमात इस्लामी की 11 सीटों पर नताइज जीतने के बावजूद रिटर्निंग ऑफिसर्स के ज़रिए तब्दील करा दिए। प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के रिज़ल्ट हमने 66 पोलिंग स्टेशन के इलेक्शन कमीशन के सामने पेश किए और इलेक्शन कमीशन 2 महीने तक हमको रुलाता रहा और उसके बाद अजीब टाइप का एक फैसला दे दिया जिसके खिलाफ हाई कोर्ट में गए तो बाहर गए। पीपल्स पार्टी ने 15 सालों में एक दफ़ा इंतखाबात करवाए थे जिसमें वसीम अख्तर साहब रहे थे। तो पीपल्स पार्टी की जो कारकर्दगी है वो कोई ऐसी नई चीज़ नहीं है जो अब सामने आने वाली है और मुर्तज़ा वहाब साहब को एक कारनामा दिखाएंगे। मुर्तज़ा वहाब साहब भी 1 साल एडमिनिस्ट्रेटर रहकर गए। पिछले साल वो एडमिनिस्ट्रेटर थे जब पूरा कराची बारिश में डूब गया था। तो 15 साल की जो इनकी कारकर्दगी है उस पर कराची के लोगों ने जो इनको वोट डाले हैं वो सिर्फ 3 लाख और जमात इस्लामी को 5 लाख वोट मिले हैं, पीटीआई को 4 लाख वोट मिले हैं। चुनांचे 9 लाख वोट ये जो मिले हैं इससे इनको अंदाज़ा कर लेना चाहिए कि सारी धांधली के बावजूद 3 लाख से ज़्यादा ये वोट लेने में कामयाब नहीं हुए। उसके बाद चूँकि इनको इस वक्त इस दफ़ा जियाला मेयर का एक इन्होंने नारा लगा रखा था और खुश करना था इनको अपने चेयरमैन साहब को, जिसने भी इनको टास्क दिया होगा। चुनांचे इन्होंने फिर ये सीटों में धांधली का धंधा शुरू किया। इसके बावजूद जब पीटीआई ने जमात इस्लामी की हिमायत का ऐलान कर दिया तो 193 सीटें हमारी हो गई। एक सीधी सादी सी बात यह है कि भाई 193 जो हैं वो ज़्यादा होती हैं 173 से। लेकिन देखिए, ये 9 मई की बात नहीं है। 9 मई से पहले ही से इन लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया था कि मेयर जियाला होगा। और दूसरी बात ये कि पीटीआई में एक फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है, यानी फॉरवर्ड ब्लॉक खुद तो सामने नहीं आ रहा बल्कि इनको फॉरवर्ड किया हुआ है कि ये आगे सारी बातें फॉरवर्ड कर रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले हिसाब एक फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है। लेकिन जब उसमें ये कामयाब नहीं हो सके फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने में
تو 9 مئی کا جو واقعہ ہے وہ ان کے لیے ایک سنہری چڑیا بن گیا، اور انہوں نے کیا کیا کہ اس 9 مئی کے واقعے کی آڑ میں، چونکہ انتخاب ہونا تھا میئر کا، انہوں نے پوری کراچی میں چیئرمینوں کی پکڑ دھکڑ شروع کر دی. لیکن سیف الدین صاحب یہاں پر ایک چیز یہ ہے کہ آپ کے جو دوسری جانب پی ٹی آئی ہے، انہوں نے کہا کہ ہماری جو مقامی قیادت ہے وہ چونکہ حامی نہیں ہے، ان کی طرف سے کوئی گائیڈ لائن بھی نہیں ہے، تو اس لیے ہم ان کو ووٹ نہیں دیں گے. ان کی جانب سے تو یہ موقف آیا. دیکھیے پی ٹی آئی کا موقف تو اتنا واضح طور پر آیا کہ ان کے جو پاکستان کے چیئرمین ہیں انہوں نے ہماری حمایت کا اعلان کیا، کھل کر اعلان کیا. ان کے جو سندھ کے اس وقت صدر ہیں حلیم عادل شیخ صاحب، انہوں نے کھل کر نہ صرف اعلان کیا بلکہ انہوں نے لیٹر ایشو کیا اپنے تمام ارکان کے نام کہ سب جماعت اسلامی کے کینڈیڈیٹس کو ووٹ دیں. ان کے جو کراچی کے صدر ہیں اکرم چیمہ صاحب، انہوں نے سرکولر ایشو کیا اور تمام لوگوں کو اپنے کہا کہ صاحب وہ جماعت اسلامی کو ووٹ دیں. اکرم، دیکھیے ان کی دھاندلی کی انتہا کہ اکرم چیمہ صاحب پہ کوئی مقدمہ نہیں تھا، اور اکرم چیمہ صاحب چونکہ اس پورے کام میں لگے ہوئے تھے کہ پی ٹی آئی کے لوگ، چونکہ ان کی تنظیم تتر بتر ہوئی ہوئی ہے، اکرم چیمہ صاحب تمام اپنے جو یہ چیئرمین ہیں ان کو جمع کر رہے تھے، ان سے رابطہ کر رہے تھے. انہوں نے اکرم چیمہ صاحب کو مقدمے میں پھنسا دیا. مقدمے میں پھنسانے کے باوجود اکرم چیمہ صاحب نے گرفتاری کے دوران یہ بیان جاری کیا کہ ہمارا ابھی بھی جماعت اسلامی کو ہی ووٹ دینے کا فیصلہ ہے اور تمام ہمارے لوگ جماعت اسلامی کو ووٹ ڈالیں. دیکھیے اس کے بعد صورتحال بالکل واضح تھی، لیکن انہوں نے پھر کیا شروع کیا کہ لوگوں کے گھروں پر چھاپے مارنا، اغوا کرنا، غائب کرنا. ٹھیک ہے سیف الدین صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے. شیلا صاحب آپ کی طرف آئیں گے. شہر میں لاتعداد مسائل پہلے سے ہی موجود ہیں، ہمیشہ سے فنڈز کی فراہمی کی شکایت بھی آتی جاتی ہی رہتی ہیں. اب جبکہ پیپلز پارٹی کے پاس سندھ حکومت کے اختیارات بھی آ گئے ہیں، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ مرتضیٰ وہاب صاحب کیا کردار ادا کر پائیں گے؟ کیونکہ اب فنڈز کی فراہمی کا بھی مسئلہ نہیں ہوگا. پہلی بات تو میں یہ کہہ دوں کہ کوئی چیئرمین یا وائس چیئرمین کسی اخبار نے، کسی جرنلسٹ نے، کسی محلے والے نے، کسی سوشل میڈیا پہ آج کل کوئی بات نہیں چھپی رہتی کہ وہ گرفتار ہوا ہو اور بھگدڑ نہ مچی. ایسا کچھ نہیں ہوا. اور جو لوگ آج پروڈیوس بھی کیے گئے انہوں نے ان کو ووٹ ڈالے، صرف فردوس شمیم نقوی نے نہیں ڈالا. تو ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ کہ ان کا اور پی ٹی آئی کا ساتھ ملنا کوئی نئی بات تو نہیں ہوتی نا. وہاں پہ بھی کے پی میں بھی انہوں نے ساتھ حکومت کی ہے، سب کچھ کیا ہے، اور وہاں پہ کوئی جب تک حکومت رہی ان کی طرف سے ان پہ کرپشن کا الزام نہیں لگا ہے. اور اس کے بعد ضرور گئے یہ مالم جھپا کیس کی طرف، لیکن پھر ان کی کوئی آواز نہیں اٹھی. تو اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی ان کو سپورٹ کر رہی تھی تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. لیکن مجھے بتائیں نا کہ پی ٹی آئی میں جو انتشار ہے، جو ان کے ایم این اے، ایم پی اے، گورنر، یہ ہماری وجہ سے پی ٹی آئی چھوڑ رہے ہیں. تو اگر کچھ اور لوگوں نے بھی چھوڑ دی تو وہ ہم نے چھڑوائی. ایسا نہیں ہوتا ہے. آپ سوچیں. اور یہ جو پچھلے سال بارش ہوئی ہے، کلائمیٹ چینج، یہ کوئی ایسی بارش نہیں ہوئی. اتنی زبردست بارش تھی کہ کراچی میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی. لیکن اس میں سینٹرل اور ویسٹ ہم نے وہاں کو جس طرح سنبھالا، اس میں چند گھنٹوں میں پانی وہاں سے نکل گیا. اس سے پہلے تو وہاں پہ بڑا پانی کھڑا رہتا تھا. اس طرح آپ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے کچھ نہیں کیا. اور اس وقت جو کراچی میں ڈیولپمنٹ کا کام ہو رہا ہے، اس وقت تو ہماری دعا تھی کہ اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ساری طریقے سے جتنا ڈیولپمنٹ کا کام ہو رہا ہے. اور دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ کراچی کے بالکل مسائل ہیں. میں نے آپ سے پہلے بھی کہا کہ 65 کے بعد سے تیسری بڑی لائن محترمہ نے دی تھی، کسی اور نے نہیں دی ہے. اور اسی طرح میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ اس سے پہلے کسی نے ورلڈ بینک، ایشین بینک سے اتنا بڑا معاہدہ نہیں کیا تھا. 4 سال پہلے ہم نے 803 ارب ڈالر کا کیا. ابھی جو میں نے آپ سے کہا کہ ہماری فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ آئی ایم ایف کے سامنے $2 بلین کے لیے کھڑی ہے. لیکن ہماری کارکردگی دیکھتے ہوئے ہمیں دنیا اعتماد کر رہی ہے. ہمیں ورلڈ بینک سے جو ہے سندھ میں جو کلائمیٹ چینج سے تباہی آئی تھی اس کے لیے $2 بلین ملے، اور ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. ان کی جو اپنا ایک ایم پی اے، ان کا ایک ایم پی اے لے آ رہی تھے، وہ بھی ہمیں معلوم ہے کہ کیسے آیا. ایم ایم اے کے پلیٹ فارم سے انہوں نے لڑا تھا، جماعت سے نہیں. ان کی بھی ساری یہ یو سے ہار گئے ہیں.
اور تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، اور اس وقت جو ہے وہ سارا سب کچھ بالکل اوپن ہوا ہے، اور ہماری گنتی رات پوری تھی۔ اچھا شرح صاحبہ، اگر دیکھا جائے تو حافظ ظہیم الرحمان ٹف اپوزیشن ہے اور الیکشن کو عدالت میں چیلنج کرنے کا بھی اعلان کر دیا ہے، کیا سمجھتی ہیں آئندہ مزید کیا حکمت عملی اپنائیں گے وہ؟ دیکھیے، جو عدالت میں ہے وہاں پہ عدالت کے طریقے سے لڑیں گے، جو وہ ایز اپوزیشن لیڈر کریں گے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ اپوزیشن کو مضبوط ہونا چاہیے۔ اس وقت ہمارے ہاں سندھ کا بجٹ آیا ہوا ہے، اسمبلی میں اپوزیشن نہیں ہے، ہمیں مزہ ہی نہیں آ رہا، اور اپوزیشن ہوتی ہے تو ایک تنقیدی اس کا جو ایک کام ہے اصلاحی کام ہے کہ وہ بتائے کہ کہاں پہ غلط ہے، تو اس سے ایک اچھا ملتا ہے۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے دعوت بھی دی تھی کہ یہ جماعت اسلامی کو کہ آپ ایز ڈیپٹی میئر آ جائیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی لیکن آپ سمجھتے ہیں شیلا رضا صاحبہ کہ کیا اس کے مستقبل میں کوئی اتحاد ہو سکتا ہے جماعت اسلامی میں اور پیپلز پارٹی میں کراچی کی بہتری کے لیے؟ کیونکہ ابھی ماضی میں ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے بارشیں ہوئیں اور کراچی ڈوبا بھی، اس بات کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا، انفراسٹرکچر بھی جو ہے بہت متاثر ہوا، فصلیں بھی تباہ ہوئی انٹیریئر میں۔ سو کراچی میں 106 بڑی سڑکیں جو ہیں وہ تمام تر میئر کے اختیار میں آتی ہیں، بڑے اسپتال بھی میئر کے اختیار میں آتے ہیں، بڑے چڑیا گھر اور تقریباً 100 کے قریب جو ہے وہ پارکس ہیں وہ بھی میئر کے اختیار میں آتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ ابھی ماضی میں ہی کچھ دن پہلے کی ہی بات ہے کہ جب چڑیا گھر میں جو ہے وہ ہتھنی شدید بیمار ہوئی اور پھر مر گئی اور پھر دوسری ہتھنی بیمار ہو گئی۔ سو یہ ماضی کی زیادہ دور کی باتیں نہیں ہیں اور اب قریب کی خبریں ہی ہیں۔ سو کس طریقے سے تمام تر چیزوں کو بہتر کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ پھر ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ فنڈز پہ بہت رویا گیا ہے میئر کی جانب سے۔ دیکھیے، فنڈز کو کبھی عدالت میں نہیں چیلنج کیا گیا، کسی جگہ نہیں چیلنج کیا گیا، کیونکہ وہی فنڈز بعد میں بھی لگے اور بعد میں ابھی لوگوں کو کراچی میں ایک ترقیاتی کام ہوتا نظر آ رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ کوئی ایکسٹرا آرڈینری بارش آپ اسے کہہ سکتے ہیں، کیونکہ یہ صرف کراچی میں نہیں، پورے سندھ میں جس طرح ہوئی، پارٹیزن میں کبھی 45 ملی میٹر سے آگے نہیں گئی تھی، وہاں 1500 ملی میٹر بارش ہوئی تھی۔ تو اس میں بھی اگر یہ نہیں ہوتا جو کچھ پچھلے سال ہوا تو مجھے نہیں معلوم کہ پھر آپ کیا چاہتے ہیں کہ بارش بھی اور زمین بھی۔ لیکن اس دفعہ کی کیا حکمت عملی ہے یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ابھی کوئی اتنا، میں یہ کہوں گی کہ پچھلی دفعہ بھی ہماری حکمت عملی تھی جو بہت جلدی کراچی سے پانی نکلا، اور اس دفعہ بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی جو ہم بپرجوائے سے مقابلہ کر رہے ہیں، پورے سندھ سے ہماری مشینری متاثرہ علاقوں میں گئی ہوئی ہے، اور ابھی بھی آئندہ جو مونسون ہے 15 دن کے بعد ہماری کوشش ہوگی کہ دن رات کام کر کے جو ایک کنسٹرکشن ورک پھیلا ہوا ہے اور ادھیڑ ہوئی ہوئی ہے پورے کراچی کی، اس سے ہم بہتری کریں۔ اسی لیے وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں بار بار درخواست کر رہے تھے کہ جمعرات اور جمعہ جو صورتحال تھی، بپرجوائے ادھر رخ بھی کر سکتا تھا کہ لوگ خامخواہ گھر سے نہیں نکلے، اور ابھی بھی ہم کل کے لیے بھی کہیں گے کہ اگر بارش ہے تو نکلے نہیں، کیونکہ پورا شہر ادھڑا ہوا ہے، پورے شہر میں کنسٹرکشن کا کام ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ ہم بہتری کی طرف جائیں گے، اور میں درخواست کرتی ہوں تمام پولیٹیکل اسٹیک ہولڈر سے کہ ہمارے ساتھ دیں اور ہمارے ساتھ مل کر آگے چلیں، اور ہمیں اپنی بہترین اپوزیشن سے اصلاح کی طرف آئیں۔ کراچی کے بہت مسائل ہیں، ریسورسز بڑے محدود ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ